हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। समाप्त कर ले जी नवाज़िश करम है। 2-3 शेर आमद के ताल्लुक से, चूंकि ये जश्न उसी ताल्लुक से सुभान अल्लाह महफिल सजाई गई है और इन तमाम अरकान कमेटी शहर के तमाम मुअज़्ज़ज़ हज़रात को मैं मुबारकबाद पेश करूंगा कि ये मुख्तसर जरूर है मगर बहुत कामयाब महफिल अल्हम्दुलिल्लाह मुनक़्क़िद की है। अल्लाह तमाम कमेटी के अरकान को शादो आबाद रखे आमीन और ये दीनी जज्बात हमेशा बुलंद होते रहे आमीन। मुलाज़ा कर लें आप जी नवाज़िश। रहमत हक तसव्वुर फरमाए कि आका हुजूर की आमद। रहमत हक बरसने लगी, क्या बात है। आगे मुस्तफा आगे रहमत हक बरसने लगी, आ गए मुस्तफा आगे मुस्तफा आगे रहमत हक बरसने लगी, आ गए मुस्तफा आ गए, लो बहार आ गई आ गई आ गए आ गए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी, आमद सरकारे दो आलम। सुभान अल्लाह। रहमत हक बरसने लगी, आ गए मुस्तफा आ गए, लो बहार आ गई आ गए मुस्तफा। क्या ज़बान की शायरी है। वाह वाह। सबक फरमाए। नवाज़िश। नूरे हक का उजाला हुआ, चेहरा बातिल का काला हुआ। अरे नूरे हक का उजाला हुआ, चेहरा बातिल का काला हुआ, बुतकदों में मची खड़ी आ गए मुस्तफा आ गए, बुतकदों में मची खलबली। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। अरे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। क्या कहने मुस्तफा आ गए आ गए। सुभान अल्लाह भाई, जिंदाबाद, सलामत रहें। क्या कहने क्या कहने। आ गई। मुलाज़ा फरमाए अरे मोहब्बत करम हो। आका हुजूर की तशरीफ आवरी के ताल्लुक से मुलाज़ा फरमा ले। जर्रा जर्रा चमकने लगा, बाग़ आलम महकने लगा, जर्रा जर्रा चमकने लगा, बाग़ आलम महकने लगा, बारिश नूरों में लगी। हाय हाय हाय। आ गए मुस्तफा आ गए, बारिश नूर हाय हाय। होने लगी, आ गए मुस्तफा। ये बंदी मुलाज़ा फरमाए जी करम हो। कि अब बहारों के दिन आएंगे, कांटे अब फूल बन जाएंगे। अल्लाह हाय हाय। अब बहारों के दिन आएंगे, कांटे अब फूल बन जाएंगे, रहमतें लेके अल्लाह की हाय हाय हाय। आ गए मुस्तफा आ गए, सुभान अल्लाह। लेके अल्लाह की आ गए मुस्तफा। क्या कहने भाई। आखिरी बंद बहुत उम्दा बहुत अच्छा है शेर। सुभान अल्लाह। अब बहारों के दिन आएंगे, कांटे अब फूल बन जाएंगे,
کیا کہنے کیا کہنے اللہ کی ہائے ہائے آ گئے مصطفیٰ آ گئے مصطفیٰ آ گئے سبحان اللہ سبحان اللہ بہت آخری بات ملاحظہ فرمائیں کرم ہو نوازش حفاظ کرام علماء کرام کی توجہ کا طالب ارشاد ارشاد رحمت حق برس روز حشر آپ آئیں گے جب روز حشر آپ آئیں گے جب کہہ اٹھیں گے گنہگار سب ہائے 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 روز حشر آپ آئیں گے جب آئیں گے جب کہہ اٹھیں گے گنہگار سب اب نجات اپنی ہو جائے آگے مصطفیٰ آگے ارے بابا بس زندہ باد بھائی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جشن آمد رسول اکرم سبحان اللہ زندہ باد روز حشر آئیں گے جب کہہ اٹھیں گے گنہگار سب اب نجات اپنی ہو جائے گی آگے مصطفیٰ آگے سبحان اللہ سبحان اللہ زندہ باد کیا بات ہے بھائی ہائے ہائے بہت عمدہ بہت عمدہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ آگے مصطفیٰ آگے ظلم کا دور مٹ جائے گا اللہ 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 پرچم امن لہرائے گا دور مٹ جائے گا دور مٹ جائے گا پرچم امن لہرائے پرچم گا امن لہرائے گا مسکرائے گی اب زندگی آگے مصطفیٰ آ گئے مصطفیٰ آگے مسکرائے گی اب زندگی مقدم لازم کرم ہو نوازش سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت شاعران نعت رسول محفل ذکر میلاد مصطفیٰ سبحان اللہ سبحان اللہ ظلم کا دور مٹ جائے گا ہائے ہائے پرچم امن لہرائے لہرائے گا پرچم امن لہرائے گا مسکرائے گی اب زندگی آ گئے مصطفیٰ ہائے ہائے مصطفیٰ اللہ اللہ آ گئے کیا بات مکہ سماعت کرنے آپ کرم ہو عنایت خوش ہیں انسانوں جنوں ملک ہائے ہائے جھومتے ہیں زمینوں فلک ہائے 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 خوش ہیں انسانوں جنوں ملک ملک جھومتے ہیں زمینوں فلک شور ہے سب میں نئی آ گئے مصطفیٰ آ گئے ہائے ہائے